अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नाज सहतो और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नैरेटिव विथ नाज सहतो। नाज़रीन, इमरान ख़ान की हुकूमत अब जो सूरत हाल लग रही है कि न सिर्फ अपने मुखालफों की वजह से एक बड़े भंवर में फंसी हुई है, बल्कि ख़ुद उनकी पार्टी के अंदर से, उनके इत्तेहादियों से, हर तरफ से इमरान ख़ान की हुकूमत की तरफ हमले हो रहे हैं। और ये जो बजट सेशन आ रहा है, ज़ाहिर है वो कोई दूर नहीं है, जून के अवाइली दिनों में बजट होने हैं। उनमें इमरान ख़ान की हुकूमत के लिए मुश्किलात बढ़ रही हैं और उस मुश्किलात का इंतज़ाम करने के लिए मुख्तलिफ़ किस्म की कोशिशें हो रही हैं। एक तरफ तो आपको पता है कि फार्मली PTI में जहांगीर तरीन ग्रुप ने अपना अलग ब्लॉक बना लिया है। वो कहते हैं कि वो अलग बेंच असेंबली में बेंचेस पे बैठने की कोशिश करेंगे, कि अपना उस जहांगीर तरीन ग्रुप के नाम से बैठने करेंगे। उन्होंने फार्मली पार्लियामेंट्री लीडर्स अपने मुंतखब कर लिए हैं, नेशनल असेंबली के लिए भी और प्रोविंशियल असेंबली के लिए। कि एक तो ये सूरत हाल है। दूसरी सूरत हाल ये है कि ये जो रिंग रोड स्कैंडल है रावलपिंडी वाला, उसमें जिस तरीके से मामलात आगे बढ़ रहे हैं, ये आगे चल के हुकूमत के लिए ख़तरनाक पैदा हो सकते हैं। उसके कई असबाब हो रहे हैं। और ये जो जुल्फ़ी बुखारी का इस्तीफ़ा है, वो इस्तीफ़ा है या उससे ज़बरन इस्तीफ़ा लिया गया है, वो एक बहुत बड़े पॉलिटिकल शॉक के तौर पर आगे निकल सकता है। लेकिन इस दरमियान में एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट ये हो रही है कि मियाँ शहबाज शरीफ साहब, जो पहले बाहर जाने पे बड़े दिलचस्पी रख रहे थे और कोर्ट तक गए हुए हैं, उन्होंने एक और मूव शुरू किया है। वो क्या मूव है और वो कौन से कार्ड खेल रहे हैं, तो इस हवाले से आज गुफ्तगू करेंगे। लेकिन गुफ्तगू को आगे बढ़ाएं तो इससे पहले आपने अगर ये यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर लें। व्लॉग्स देखें, आपको पसंद आते हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। और आप देखेंगे कि आपको इस हवाले से ऐसे अपडेट्स मिलते रहते हैं कि जो उमूमन मीडिया में कई दिनों के बाद डेवलपमेंट होते हैं, हम पहले दिन उनकी इशारा कर देते हैं, उनकी तरफ ध्यान दिला देते हैं। और ये जो पॉलिटिकल पल्स है उस पे हमने हाथ रखा हुआ है, अंदाज़ा हुआ। हमारे कई जो व्यूअर्स हैं उनमें से कुछ लोग ये तनकीद भी करते हैं और बजा तनकीद करते हैं, और तनकीद हम बड़ी पॉजिटिवली लेते हैं कि आप इमरान ख़ान की हुकूमत के ख़िलाफ़ मुस्तकिल बोल रहे हैं। भाई, हम नहीं बोल रहे हैं। बुनियादी तौर पर यह है कि ये वो डेवलपमेंट्स हैं जो होती हैं, सरकारें चाहती हैं कि उनको पसे पर्दा फेंक दिया जाए, उस पर बहस न हो, या लोग उनके हामी ये चाहते हैं कि न हो। लेकिन अमली तौर पर हम कुछ दिन पहले बात करते हैं, 2-4 दिनों के बाद गुफ्तगू ये शुरू हो जाती है। जहांगीर तरीन वाले मामले में हमने अवाइल में कहा था कि जहांगीर तरीन को मामूली केस करके नहीं लिया जाए। अब ज़ाहिर है वो पार्लियामेंट में जो है वो एक फ़ोर्स बन के आ रहे हैं। और ज़ाहिर है कि वो कहाँ, अगर वो इतने सारे मेंबर्स 30-32 मेंबर पंजाब असेंबली में उनके साथ नहीं होंगे तो बुज़दार की हुकूमत तो नहीं चल सकती ना। बुज़दार की अगर हुकूमत नहीं चलती, और वहाँ भी जो फेडरल गवर्नमेंट में भी सूरत हाल है कि जहांगीर तरीन नाराज़ हैं और बजट के सिलसिले में वो 12 कह रहे हैं, तो लोग ठीक है हम पार्टी में हैं, लेकिन वो एक्शन होगा तो रिएक्शन भी होगा। तो मतलब इसका मतलब ये है कि बजट ऐसा मौका होता है, आपको पता है पाकिस्तान की हिस्ट्री का, कि जहाँ हुकूमत से जितने सारे मेंबरान के मामलात होते हैं जो उनके के साथ मिसडीड होता है, उसका हिसाब किताब बराबर कर लिया जाता है। तो उसमें ये मामला आ सकता है। ये तो खुल गया है मामला। लेकिन एक जो इम्पॉर्टेंट मूव हो रही है कि अब सिर्फ यहाँ नहीं है, अब देखिए पंजाब में ये सूरत हाल है, और ख़ुद बलूचिस्तान में इस वक्त सूरत हाल ये है कि 4 वज़रा हैं जाम कमाल के ख़िलाफ़ निकले हुए हैं। वहाँ बाप और PTI में गुथम गुथा हैं। बाप मरकज़ में भी अपना हिस्सा मांग रही है, और यहाँ 4 वज़रा, यार मोहम्मद रिंद है, ज़हूर बुलेदी हैं और दूसरे लोग हैं, उनके मुतल्लिक़ ये लगातार ख़बरें आ रही हैं, मुसलसल ख़बरें आ रही हैं कि यार मोहम्मद रिंद तो लफ्ज़ मिनस भी नहीं करते। वो कहते हैं, और स्पीकर है बिज़नजो, अब्दुल कुद्दूस बिज़नजो, वो नाराज़ है और वो उन्होंने ग्रुप बनाया हुआ है। उन्होंने कहा कि हम कोई इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि जाम कमाल चीफ मिनिस्टर रहता है या कोई और रहता है, मसला लोगों की खिदमत का है। तो आप समझ सकते हैं कि ये क्या हो रहा है। उधर भी मामला आते हैं। वहाँ सूरत हाल ये है कि इंटरनल फाइट वहाँ भी बड़ी हुई है। कुछ दिन पहले बलूचिस्तान के एक बहुत ही बासर सरदार हैं अपनी कम्युनिटी के और अपने इलाके में बड़ा असर रखते हैं, मोहम्मद साले भूतानी साहब, वो बल्दियात के मिनिस्टर से, उनसे पोर्टफोलियो वापस लिया गया। तो ये वहाँ जो तूफ़ान मच रहा है उसको भी हैंडल करने के लिए आज इमरान ख़ान साहब वहाँ बलूचिस्तान जा रहे हैं। देखते हैं क्या हो रहा है, ये बात है। फिर जो बड़ी डेवलपमेंट हो रही है वो, जैसे मैंने कहा कि वो ये तो जुल्फ़ी बुखारी टीवी पे और इधर उधर आके कह रहे हैं कि
میں نے رضاکارانہ طور استعفیٰ دیا، لیکن انسائیڈ سٹوریز جو ہیں وہ دوسری ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ اس سے ہیوملیٹ کیا گیا ہے اور وہ اب اس موم پہ ہے کہ وہ کسی نہ کسی طریقے سے اپنی ہیوملیشن کا انتقام لے لیں۔ یہ ظاہر میں ابھی بات کر رہا ہوں، کچھ لوگوں کو اعتبار نہیں آئے گا، زلفی بخاری اور عمران خان صاحب ایک دوسرے کے قریبی دوست رہے ہیں، لیکن یہ معاملہ آگے بڑھے گا۔ آپ دیکھیے گا کہ رنگ روڈ میں کیا کیا معاملات آتے ہیں۔ ظاہر ہے یہ جو ڈیٹیلز آتے ہیں وہ کدھر سے آتے ہیں اور کیسے کون فیڈ کرتا ہے، یہ سب آپ کو پتہ ہے کہ اس قسم کے معاملات میں مختلف انٹرسٹ گروپ جو ہے اپنا کام دکھاتے ہیں۔ لیکن ایک امپورٹنٹ بات جس کی طرف میں آج بات کر رہا تھا کہ بظاہر تو یہ شہباز شریف صاحب جو تھے کچھ دن پہلے وہ اپنا علاج کے لیے لندن جانا چاہ رہے تھے، سرکار ان کا راستہ روک رہی تھی اور راستہ روک بھی لیا ہے، لیکن اب شاید سرکار کو اپنے اس فیصلے پہ پچھتانا پڑے گا، کیونکہ شہباز شریف نے بہت سارے معاملات طے کر لیے ہوئے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے وہ اس کو سمجھا جا رہا ہے عمران خان کا متبادل۔ تو یہ جو اسلام آباد میں جو منسٹریل کالونی ہے اس میں اگلے منڈے کو ایک بہت بڑی ظہرانہ ہو رہا ہے، وہ اس کی دعوتیں بٹ رہی ہیں۔ شہباز شریف صاحب وہاں جو ہے وہ اس میزبان ہوں گے، اور وہاں صرف اس میں پی ڈی ایم کے لوگ نہیں آ رہے ہیں، پی ڈی ایم سے جو ناراض ہو کے لوگ آ گئے ہیں ان کو بھی بلایا جا رہا ہے، یعنی پیپلز پارٹی اور اے این پی کو۔ اب وہ آتے ہیں یا نہیں یہ الگ بات ہے، لیکن ان کو بلائے جانے کا فیصلہ ہو گیا ہے اور رابطے بھی شروع ہو گئے ہیں جو ہمیں خبریں ہیں۔ اور وہ یہ جو زورانہ ہوگا وہ بنیادی طور پر پی ڈی ایم کے ریوائیول کے لیے کم ہوگا۔ جو صورتحال ہے کہ پی ڈی ایم کا جو مزاحمتی بیانیہ تھا وہ اب اسٹریٹجیکلی نواز شریف اور فضل الرحمان والوں نے بند کر کے رکھا ہوا ہے۔ اب شہباز شریف فور فرنٹ پہ، شہباز شریف کا آپ کو پتہ ہے کہ پاور سٹیٹ بھی ان سے معاملہ کیا ہوا ہے، اور شہباز شریف اور آصف زرداری کی پیپلز پارٹی ایک ہی انداز میں سوچتے ہیں۔ سمپل بات اگر کہی جائے تو نواز شریف مریم نواز گروپ نہیں چاہ رہا کہ عثمان بزدار کو ہٹایا جائے اور کوئی چیف منسٹر بنایا جائے، لیکن وہاں اور وہ عمران خان کو ہٹایا جائے اور کوئی دوسرا لایا جائے، لیکن شہباز شریف کی اسٹریٹجی اسی طرف ہے کہ پارلیمانی پالیٹکس چلی جائے۔ اسی پالیٹکس میں وہ زرداری صاحب بھی اس کے ساتھ ہیں کہ وہ یہ کرنا چاہیے۔ اب یہ جو میٹنگ ہوگی، پی ڈی ایم ریوائیو ہوتا ہے، بظاہر اس کا نام کیا ہوتا ہے، خبریں یہ بھی آ سکتی ہیں کہ پی ڈی ایم میں پیپلز پارٹی واپس آ رہی ہے، نہیں آ رہی ہے، این پی ناراض ہے، نہیں ہے، لیکن یہ جو دعوت ہو رہی ہے اس دعوت میں معاملہ یہ ہونا ہے کہ عمران خان کو کیسے فارغ کیا جائے اور یہ جو عثمان بزدار صاحب ہیں اس کو کیسے فارغ کیا جائے۔ اب آپ اندازہ لگائیں کہ پی ٹی آئی کے اندر ایک بڑا بھونچال آیا ہوا ہے۔ ان کی جہانگیر ترین صاحب ہیں جس نے پارٹی کے لیے پتہ نہیں کیا کیا پاپڑ بیلے تھے، وہ دیوار سے لگے ہوئے ہیں۔ ان کا گروپ بنایا ہوا ہے کہ ہم فارمل گروپ ہیں، ہم کل جمعے کے دن پھر اسمبلی میں عثمان بزدار کی جو کہہ رہے ہیں نا کہ اس طریقے سے ان کا کچا چٹھا کھولیں گے کہ اس نے کیا کیا چیف منسٹر ہاؤس میں کرپشن کی ہے، اور وہ کہانی بھی آپ کو پتہ ہے۔ وہ ایک طرف ہوگی پنجاب کی پی ٹی آئی کا الگ مسئلہ، وہاں انتشار ہے، پنجاب گورنمنٹ میں انتشار ہے۔ فیڈرل گورنمنٹ کا قصہ یہ ہے کہ شاید خاقان عباسی کہتے ہیں کہ پرائم منسٹر آفس میں ہر ایک بندہ بیٹھا رہا ہے، پیسے کما رہا ہے، اس کے اسکینڈلز آ رہے ہیں، وہ معاملہ ہے۔ وہاں جہانگیر ترین کی وجہ سے کانفیڈنس کا مسئلہ ہوگا، میجارٹی کا مسئلہ ہوگا، یہ جو بجٹ کے دن ہوں گے ان میں مسائل ہوں گے، وہ ہوگا۔ بلوچستان میں یہ صورتحال ہے۔ بلوچستان میں جو ہے وہ جام کمال باپ جو ہے، باپ اور پی ٹی آئی گتھم گتھا ہے۔ باپ چاہتی ہے ایک مرکز میں ان کو ایک وزارت ملے، ایک اور وزارت ملے، پی ٹی آئی نہیں دے رہی ہے۔ اس وجہ سے جو بلوچستان میں ہے شکایت یہ ہے کہ پی ٹی آئی کو باپ یعنی جام کمال وہاں سپریس کر رہے ہیں۔ تو یار محمد رند جو پروونشل پریزیڈنٹ ہیں پی ٹی آئی کے، اور دوسرے لوگ ظہور بلیدی اور وہ اور 4 منسٹرز ہیں، کہتے ہیں کہ اگلے دنوں میں استعفیٰ دے سکتے ہیں۔ آج عمران خان ادھر پہنچ رہے ہیں، یہ ہے۔ پھر منڈے کو جو بڑا گرینڈ پولیٹیکل موو ہو رہا ہے وہ یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب ایک دعوت کر رہے ہیں اور اس میں اپوزیشن کا کٹ ہو رہا ہے، اور وہ اسٹریٹجی سمپل یہ ہے کہ کیسے عمران خان کی سرکار کے لیے ٹف ٹائم دیا جائے، حتیٰ کہ اس کو ہٹایا بھی جائے۔ تو مطلب حکومت بالکل بھنور میں پھنسی ہوئی ہے۔ آپ کو ہم اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ گفتگو سے اجازت، اللہ حافظ۔